अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर तहरीम जावेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर तहरीम व्लॉग्स। आज के इस व्लॉग में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में। वर्चुअल जलसा, अब तीसरा वर्चुअल जलसा होने जा रहा है, ऑनलाइन जलसा यानी कि होने जा रहा है। टिकटॉक पे ये जलसा होगा और आप लोग पहले से पेश की तैयार हो जाएं कि उस दिन इंटरनेट ने बंद हो जाना है और बाद में पीटीआई ने कहना है कि जी वो कुछ तकनीकी खराबी हो गई थी। तो इस वजह से सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि पीटीआई के उस ऑनलाइन जलसे में आखिर कितने लोगों ने आ जाना है और लोगों ने आकर आप लोगों का ऐसा क्या बिगाड़ देना है। यानी ना लोग सड़कों पे निकल रहे हैं, ना कोई तोड़ फोड़ हो रही है, ना कोई ऐसी चीज हो रही है, तो आखिर डर और खौफ किस चीज का कि उस दिन इंटरनेट बंद हो जाता है। जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होता है उस दिन इंटरनेट को पहले ही पता चल जाता है कि आज ना मेरे अंदर एक टेक्निकल फॉल्ट आ जाना है। किसको बेवकूफ बना रहे हैं, किसको बेवकूफ बना रहे हैं। बच्चे को भी पता है कि ये इंटरनेट उसी दिन बंद क्यों होता है पाकिस्तान में। तो अब एक दो दिन बाद ये जलसा होने जा रहा है ऑनलाइन और उस दिन ये इंटरनेट ने बंद हो जाना है। तो उस दिन का इंतजाम आप पेश की करके रखें। अगर आप कोई इंटरनेट पे ऑनलाइन काम करते हैं अर्निंग के हवाले से, या फ्रीलांसर है, या कोई भी आपका बिजनेस है, कोई भी चीज है, तो उस दिन आपने ये काम नहीं करना, क्योंकि उस दिन हमारे मुल्क में हो जानी है तकनीकी खराबी पैदा। इन चीजों का क्या हल निकलेगा और क्या रिजल्ट निकलेगा वो आप लोगों के सामने है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पंजाब में अब भी ये वाकयात हो रहे हैं कि पोस्टर्स उतारे जा रहे हैं मुखालिफ उम्मीदवारों के, घरों पे छापे मारे जा रहे हैं, गिरफ्तार किया जा रहा है और ये सब चीजें हो रही हैं। ये सब चीजें आज की जनरेशन को नहीं पता, क्योंकि इन्होंने ये सूरत हाल इतने बुरे तरीके से एक्सपोज होती हुई नहीं देखी थी। और इन्होंने ये सिर्फ पिछले इलेक्शंस में जो नून लीग के हवाले से जो वाकयात हो रहे थे वही इनके लिए बहुत जुल्म की इंतहा थे, क्योंकि उस टाइम सेंटीमेंट यूथ का, नौजवानों का उस टाइम भी इमरान खान के साथ था, तो इन वाकयात को कवरेज उस तरह नहीं दी गई, नहीं मिली। लेकिन मुस्लिम लीग नून हमेशा से ही तोड़ फोड़ की, इंतशार की और जुल्म और जबर की सियासत करती आई है। माजी में इन्होंने अपने इस तजर्बे से कोई चीज नहीं सीखी कि माजी में इन्होंने ये सब कुछ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ किया पंजाब में, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी मौजूद है। हाँ, इन्होंने बीबी को शहीद जरूर किया और उसके बीबी के जाने से जो स्पेस थी वो इन्होंने अपनी बनाई और पिछले 30-40 साल से पंजाब इन्होंने अपने अब्बा जी का माल समझा हुआ है। लेकिन अब नजर आ रहा है और पिछले इलेक्शंस में भी ये उस तरह पंजाब में हुकूमत नहीं बना सके और अब भी नजर यही आ रहा है कि ये पंजाब में अक्सरियत लेने की पोजीशन में इस वक्त नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिन इलाकों से हमेशा जीतती आई थी वहां ज्यादातर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी पेनिट्रेशन कर चुकी है। जिस तरह आप सरदार लतीफ खोसा का हल्का देख लें, सलमान अकरम राजा साहब का हल्का देख लें, और ये सिर्फ एक हल्के की बात नहीं है। नवाज शरीफ साहब जहां यास्मीन राशिद के मुकाबले खड़े हुए वहां भी यही सूरत हाल है। बहरहाल आगे चलते हैं। नवाज शरीफ साहब जी मानसहरा पहुंचे, आखिरकार उन्होंने फैसला किया कि मुझे भी जब इतनी शर्म दिलाई जा रही है तो मुझे कुछ शर्म करनी चाहिए और मुझे भी बाहर निकलकर अवाम की बातों का जवाब देना चाहिए। जलसे में पहुंचे और मानसहरा बड़ा ही इनका एक महफूज हल्का समझा जाता है और इनकी बेटी जिनकी शादी की चॉइस से इनको इख्तिलाफ था, मरियम नवाज साहिबा, उनका बेसिकली ये ससुराल है और ये उनका हल्का है। और अब बेचारे कैप्टन सफ्तर से हमें बहुत ज्यादा हमदर्दी है, क्योंकि अब उनकी ये आबाई सीट भी ये छीनना चाहते हैं नवाज शरीफ साहब, चूंकि लाहौर के हल्कों में पोजीशन बड़ी यानी मुकाबला बड़ा ही सख्त हुआ है इस वक्त। तो ये सूरत हाल है कि मानसहरा पहुंचे, लेकिन वहां भी जलसे में लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी पहुंचे और उन्होंने भी नारे लगाए। हालांकि ये इस इलाके का सेंटिमेंट हमेशा नवाज शरीफ के साथ रहा है। बहरहाल वही बातें थी। मैं मोटरवे लेकर आया, मोटरवे नवाज शरीफ साहब लेकर आए जो, और सी पैक भी नवाज शरीफ ले आए हैं भाई। अच्छा, अभी कुछ अर्सा पहले जनाब फरमा रहे थे कि थर का कोयला भी मैंने ही निकाला। थर कोल प्रोजेक्ट बेसिकली शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का ब्रेन चाइल्ड था और जब भी नवाज शरीफ की हुकूमत मरकज में आई उन्होंने इसके फंड्स रोके इसको और आखिर में सिंध हुकूमत ने अपनी गारंटी देकर अपने कि हम अपने फंड्स कटवा देंगे, उस पर ये काम किया। इसी तरह मोटरवे का क्रेडिट भी ले लेते हैं जनाब और सी पैक का भी ले लेते हैं। हालांकि अच्छा, अगर चाइना के ताल्लुकात इतने नवाज शरीफ के साथ अच्छे थे तो सदर जरदारी के दौर के बाद और सी पैक की उस इनिशिएशन के बाद जो प्रोग्रेस होनी चाहिए थी, जो टेक्सटाइल सिटी बननी थी, वो सब चीजें क्यों नहीं हो सकी? वो सब इसलिए नहीं हो सकी क्योंकि इनका फोकस, इन्होंने जो रोजगार पैदा करने के मौके थे, हमने चाइना से ये बात की थी कि हम आपको तजारत आपकी के लिए पैसेज बना के देंगे, हम आपको ये फ्री एक जगह बना के देंगे जहां से आप आपकी ट्रेड करनी आपके लिए आसान होगी और आप हमारे मुल्क में रोजगार के मौके पैदा करेंगे। तो नवाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं, सड़कें बनाओ, क्योंकि उन प्रोजेक्ट्स में किक बैक्स के बहुत ज्यादा मौके होते हैं।
تو جو ان سے مواقع روزگار کے پیدا ہونے تھے وہ سب چیزیں نہیں کی. لیکن آج تک اچھا یہ پوری دنیا میں سڑکیں لوکل گورنمنٹ کا یہ کام ہوتا ہے, اور کسی بھی ملک میں آپ کو کوئی بھی جو نیشنل لیول کا لیڈر ہے وہ سڑکیں اور نالیاں پکی کرانے کے کریڈٹس لیتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. لیکن یہ ماشاءاللہ کریڈٹ بھی میاں محمد نواز شریف صاحب کو ہی چاہتا ہے. تو شکریہ نواز شریف کہ اس نے اس ملک کو کھنڈرات بننے سے بچا لیا, ورنہ اس ملک میں پتہ نہیں کیا ہونا تھا. لاہور میں اتنے انڈر پاسز اور اتنی عجیب قسم کی کنسٹرکشنز کی ہیں, کوئی ٹرین وہاں سے جا رہی ہے, کوئی بس وہاں سے جا رہی ہے, کوئی آپ کو پتہ ہی نہیں چل رہا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. اور یہی وجہ ہے کہ لاہور کے اس اتنا بجٹ اچھا لاہور میں انہوں نے لگایا. انہوں نے کیونکہ یہ خود ماڈل ٹاؤن اور یہ جاتی عمرہ کو ان کا ڈیولپ کرنے کا ان کا انٹرسٹ تھا, اور یہ سمجھتے تھے کہ لاہور میں ہم بجٹ لگائیں گے تو ہمارے حلقے بڑے محفوظ ہو جائیں گے. لاہور تو آج عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہے, لاہور سارا اینٹی نون ہو چکا ہے, اور جو جنوبی پنجاب کا حصہ ہے وہاں بھی آپ کے لیے شدید نفرت پائی جاتی ہے, کیونکہ جنوبی پنجاب کے کسی شخص کو ملتان بھکر یا بہاولپور کسی بھی شخص کو جب اس کو سیکریٹریٹ کا کام ہوتا ہے, اسے لاہور آنا پڑتا ہے, اسے یہاں کی عدالتوں میں, یہاں کی کچہریوں میں, یہاں کے آفیسز میں کسی بھی کام کے لیے آنا پڑتا ہے, تو وہ گالیاں تو آپ کو دیتا آتا ہے. اس ملک میں جہاں 8-9 مہینے گرمی پڑتی ہے وہاں, اور ٹرانسپورٹ کا سسٹم جو نواز شریف صاحب نے برباد کیا پنجاب میں, اس کے بعد یہ نواز شریف صاحب فرماتے ہیں کہ جی پنجاب ان کو ووٹ دے گا. ویری انٹرسٹنگ. وہ جو جنوبی پنجاب کا علاقہ ہے وہ آپ کو ووٹ کیوں دے گا؟ آپ نے تو اس کی زندگی آپ نے اجیرن کر کے رکھتی ہوئی ہے. اچھا اب اس میں انٹرسٹ ان کا کیا ہے؟ انٹرسٹ بیسیکلی یہ ہے کہ پنجاب کو یہ تقسیم نہیں ہونے دینا چاہتے, اور اس میں ان کا انٹرسٹ بیسیکلی یہ ہے کہ جو قومی اسمبلی کی جتنی بھی سیٹس ہیں وہ ساری ہم صرف پنجاب میں رہیں گے, پنجاب کی ہم پالیٹکس کریں گے, پاور پالیٹکس کریں گے, اور پنجاب کی اکثریتی ہم سیٹیں لیں گے, اور اسمبلی میں حکومت ہم بنائیں گے. چھوٹے صوبے وہ چھوٹے صوبے اس لیے ہیں کیونکہ ان کا حق مار مار کے, حالانکہ کراچی کی تو اکیلی اتنی آبادی اتنی زیادہ ہے کہ سندھ کی آبادی کم کیسے ہو سکتی ہے, یا بلوچستان کو آپ دیکھ لیں, یا خیبر پختونخوا کو. تو خیبر پختونخوا میں تو آبادی آپ جانتے ہیں کہ مسلسل بڑھ رہی ہے, افغان مہاجرین اور یہ سارا کچھ چلتا رہتا ہے, ڈائنامکس وہاں پہ چلتے رہتے ہیں, چینج ہوتے رہتے ہیں. تو صوبہ نہ بنانے کا ان کا مقصد بیسیکلی یہی ہوتا ہے کہ ہم نے رول کرنا ہے ہمیشہ پنجاب پہ, اور اب ان کو شاید اس بات کا احساس ہو اس الیکشن میں ہارنے کے بعد کہ ہم نے پنجاب کے وسائل کو کتنی بے دردی سے لوٹا ہے, اور جنوبی پنجاب میں رہنے والے لوگ نون لیگ سے کس قدر فیڈ اپ ہو چکے ہیں, اور کس قدر نفرت کرتا ہے وہاں کا رہنے والا شخص نون لیگ سے. بہرحال عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کرتے ہیں. عمران خان صاحب کی جیل سپرنٹینڈنٹ سے کچھ تلخ کلامی ہوگی. بیسیکلی انہیں یہ بات بری لگی کہ انہوں نے تم کیوں کہنے کی جرت کی عمران خان صاحب کو. عمران خان صاحب بیسیکلی جرنلسٹ سے میڈیا کے ساتھ بات کر رہے تھے, اور آپ جانتے ہیں کہ یہ اس کی اجازت نہیں ہوتی, لیکن ظاہر ہے وہ ملک ایک سابق وزیر اعظم ہیں, اور آبویسلی وہ اس چیز کو, اس طرح کی چیزوں کو نہیں مانتے, اور اتنا اس کا وہ بنانے کی ضرورت نہیں تھی. بہرحال ان کی بہن علیمہ خان صاحبہ انہوں نے آ کر باہر میڈیا سے بات کی اور کہا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جا رہا ہے. تو بیسیکلی یہ اس میں بات تھی کہ عمران خان صاحب میڈیا کے ساتھ بات کرنا چاہتے تھے, ان کو بات نہیں کرنے دی جا رہی تھی. اس چیز پر ان کو غصہ آیا ہوا تھا. پاکستان تحریک انصاف کا آج کل ایک پلان سی بڑا گردش کر رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ ابھی پاکستان تحریک انصاف کے پاس پلان سی ہے. تو میرا اپنے جو انصافی دوست ہیں, سبسکرائبر ہیں, ہمارے دیکھنے والے ہیں, ان کو میرا یہ مشورہ ہے کہ جس طرح آپ کے بہت سارے پہلے پلان ناکام ہوئے ہیں, آپ کی اپنے اندر دیکھیں اتنی بڑی جو پارٹیز ہوتی ہیں ان کے اندر آپ کے لیے پاسبل ہی نہیں ہوتا کہ آپ چیک کر سکیں کہ کون سے لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور کون سے لوگ نہیں ہیں. جس طرح فواد چودھری صاحب نے, انہوں نے کہا کہ میں بائیک آؤٹ کا اعلان کرتا ہوں. فواد چودھری صاحب کا آپ جانتے ہیں پی ٹی آئی میں تھے, پھر چلے گئے, پھر دوبارہ انہوں نے پی ٹی آئی میں آنے کی کوشش کی, اور پھر وہ چیز رپورٹ ہوگی, ان کو گرفتار کر لیا گیا. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ اتنی بڑی پارٹیز میں کوئی پلان سی ڈی اس طرح کی چیزیں نہیں چلتی, کیونکہ آپ کے اندر ہی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو یہ چیزیں آگے پہنچاتے ہیں. چونکہ پاکستان تحریک انصاف کو اس طرح کی صورتحال کا کبھی پہلے سامنا نہیں کرنا پڑا, تو آبویسلی ان کو اس کا مقابلہ کرتے ہوئے مشکل پیش آئے گی. لیکن ایک چیز کا کریڈٹ دینا پڑے گا ہمیں پاکستان تحریک انصاف کو, جس طریقے سے, جس جوش اور جذبے سے اپنے امیدواروں کے
یہ ریکٹ، یہ پیالے، کے کا نشان کھوسا صاحب کو دیا گیا ہے، تسبیح، جو بھی مطلب نشان ہے اس کی جس طریقے سے وہ مہم چلا رہے ہیں، پبلسٹی کر رہے ہیں، یہ مطلب سوشل میڈیا کے حوالے سے جتنی وہ کیمپین کر رہے ہیں، اٹس ریئلی ونڈرفل. انشاءاللہ کل ملیں گے نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.